क्या कुछ सड़ा हुआ दिमाग है, उसके हमेशा उससे गोबर ही निकलता है, मुंह से भी गोबर। बाज लोगों के गोबर का एक खास रास्ता अल्लाह ने बनाया है, वहीं से निकलेगा। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं कि उनके लिए वो रास्ता छोटा पड़ गया तो मुंह से भी गोबर निकले। यहाँ पर्चा भी हो, इसकी गिरफ्तारी भी हो और इसको सजाए मौत भी हो। ये शख्स वाजिबुल कत्ल है, उम्मत पर फर्ज है इसको कत्ल करना। हुकूमत इसको कत्ल करे, हुकूमत नहीं कत्ल करती तो कोई गाजी उठे। वैसे ये वाजिबुल कत्ल है, अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ भी है कि गाजी उठे और इसको काफिर किरदार तक पहुंचा दे। ये उम्मत पर फर्ज है। बच्चे पूछ रहे हैं, मैंने किधर से पट्टी पढ़ा दी, किसने तुम्हें? स्कॉलरशिप बोल रही है इस वक्त, और इसलिए मैं उस स्कॉलरशिप को गौर से देख के बता रहा हूँ। मैंने आपको पहले ही मना किया था कि आप बेनिफिट ऑफ द डाउट देना मैं बंद करने लगा हूँ आपको। अंडरस्टैंड वी आर इन स्टेट ऑफ वॉर। इसमें कोई और इतलाक होता है आपके ऊपर इस्लाम फारिग करने का फतवा मैं दे सकता तो दे देता, खुद पढ़े। बहुत फतवे आप लोगों को देते फिरते। जंग के हालात में आपने आयरन डोम की तारीफें जंग के हालात में कर रहे हैं आप। खुद मैंने सुना पाकिस्तान के मौलवी यहाँ पे बैठे हुए कि इसराइल के मुसलमानों को आयरन डोम ने ईरान के हमले से बचा लिया। सुभान अल्लाह। मैं यूनिवर्सिटी में आया हूँ, किसी से स्पेशल वीडियो करके बताऊंगा इस्लाम के कौन से पोस्टुलेट्स आपने धज्जियां उड़ा दी। तौबा इस्तगफार करें, मेरा तो ख्याल उसके लिए भी देर हो गई है। और पढ़ें ये अल्लाह की मेहरबानी है, एक एक करके जिसने इस दावत हक के साथ खयानत करने की कोशिश की, इसे मिलाइन करने की, एक एक करके जलील हो रहा है दुनिया में। आप जरा शुरू हो जाए। जिसने मेरे सर की कीमत रखी थी आज वो कब्र में है, मैं तो उधर ही बैठा हुआ हूं। जिस शख्स ने कहा सी कि इन कटो मनारे पाकिस्तान, आज तीसरा महीना है लुकदा फिरता जाए, सीमा तक बदल ली इन्होंने अपनिया, गिरफ्तारी नहीं दे रहा। जलसे में कहीं आता भी है छुप छुपा के, या कहीं कोई एक दो जुमले बोले फिर भाग जाता है। उसके घर वाले भी पकड़े हुए हैं इन्होंने। एक एक करके सारे रास्ते से हटते जा रहे हैं। वो मोटिवेशनल स्पीकर जो हमें ताने देते थे, पता चला कि वो तो खुद इसराइल को सपोर्ट करने वाली जो कंपनियां, उनकी बड़ी बड़ी महंगी महंगी गाड़ियां निकाल के तो वो ये सारे मामलात कर रहे हैं। वो मौलवियों के फ्रंटमैन जो हमें बातें करते थे, पता चला कि उनके पास तो जनाब नेदरलैंड का पासपोर्ट निकल आया, और यहाँ कहते हैं नहीं मेरी तो ख्वाहिश है मैं हाथ जोड़ो शर्म जाके शहीद हो जाऊं। किड्डी कहानी करा दे तो एक्टिंग करके मुंह बढ़ा बढ़ा के झूठ मार दे। ठीक है। और वो उलमा जो हमें कहते थे सच्चाई बयान करने पर कि इंजीनियर साहब के मुंह में बवासीर है, देखें अल्लाह ताला ने कितना बड़ा इम्तिहान उस पर डाला कि उसके मुंह से क्या निकला है। और मैंने फिर भी इसका बदला नहीं लिया उससे। मैंने कहा अल्लाह उसको माफ करे, उसने तौबा कर ली है। लेकिन उसे एक एक करके कोई नहीं बच रहा। एक और कागजी शेर निकला था टीएलपी का अमीर साद रिजवी, और तबकील आई मनु के सामने बैठ जाने मना, मैं क्या आ जा बैठ जा, खत्म। एक एक करके अभी मेरे इल्म में कोई नहीं बचा ऐसा जिसने कोई बहुत बुलंद और बांग दावे किए हो और वो इस तरीके से एक्सपोज ना हो जाए पब्लिक के सामने। ये कोई और होता तो कहता मेरी करामत है, मैं कहता हूँ मेरी कोई करामत नहीं, अल्लाह का मुझ पे करम है। इस दावत हक की सच्चाई है कि हम एंटी कादियानी नहीं, खत्म नबूवत पे काम कर रहे हैं। हाँ गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल हो या चिश्ती दज्जाल या थानवी दज्जाल, कोई नहीं बचेगा, क्योंकि मेरे नबी साहब हाय कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं। ठीक हो गया जी। सल्लु अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आपको खामखा किसी जोम में किसी वीलॉगर ने रखा हुआ है या यूट्यूबर ने रखा हुआ है या किसी आलिम ने आपका खून गरमाने के लिए एसी वाले कमरे में बैठ के कोई जिहाद और क़िताल की वीडियोस रिकॉर्ड करवा दी हैं, इससे प्रैक्टिकली दुनिया को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये रियलिटी है कि हम साइंस और टेक्नोलॉजी में बहुत पीछे रह चुके हैं। इसके बगैर कभी भी हम इनका मुकाबला नहीं कर सकते। देखिए पिछले दिनों ईरान के प्रेसिडेंट जब शहीद हुए इब्राहिम रईसी साहब रहमहुल्लाह ताला, तो ईरान ने खुले दिल से ये चीज मानी कि 40 साल से हमारे पास एविएशन से मुतालिक जो पार्ट्स हैं वो अवेलेबल नहीं थे, हम पुराने वही हेलीकॉप्टर उड़ा रहे हैं और वही जुगाड़ करके, तो इस किस्म का फेलियर होता रहता है। एविएशन की हिस्ट्री के सबसे ज्यादा हादसात ईरान के अंदर हुए हैं पिछले 25-30 सालों के अंदर। उसके पीछे रीजन यही है कि उनके ऊपर पाबंदी है। यहां तो लोग बड़ी आसानी से कहते हैं कि जी IMF के अंदर हुए हैं पिछले 25-30 सालों के अंदर। उसके पीछे रीजन यही है कि उनके ऊपर पाबंदी है। यहां तो लोग बड़ी आसानी से कहते हैं कि जी IMF वाले कर्जा अगर मांगे तो कह दो आया जे गौरी, आया जे गौरी, धमकियां ये लगाते हैं और देखें किस
اچھا, اور ڈر گیا جائے, نس گیا جائے, بس تقریر کر کے 1 کروڑ روپیہ نام دیا گا, رک کیا ہوا جائے, آنا باہر نکل. اچھا مجھے بلا رہا تھا جی منار پاکستان, انہوں بلاؤ, دیکھیں میری کرامت کیسی ظاہر ہوئی ہے. 1 ہفتے کے اندر آپ لوگ کو کہہ دیں, میں تو ہوتے ہی بیٹھے ہوں, ہاں تیرے پیچھے غوث تھی نا, تو نس گیا ڈرپوکا. ہاں میرے پیچھے اللہ ہے تو میں اتنے بیٹھے ہوں. ہوں 10 کیڑا بڑا غوث ہے. تو اس طرح نہیں ہوتا بھائی دنیا میں. یہاں پہ بھی چند لوگ جو ایک پروپیگنڈا کر رہے ہیں جی پاکستان نے کوئی رسپانس صحیح طریقے سے نہیں کیا. کیا کریے جی, ایک غریب ہو تو بدتمیز. او بھائی یہ سوشل میڈیا سے, فیس بک سے اور ٹویٹر سے باہر نکلے, دنیا بالکل مختلف ہے. جس طرح ایک اولاد کو جو ماں باپ کے پیسوں کے اوپر پل رہی ہوتی ہے نا, اسے نہیں پتا کہ زندگی کے تلخ حقائق کتنے مشکل ہے. وہ جب شادی ہوتی ہے اور جب گھر کا خرچہ اٹھانا پڑتا ہے پھر پتا چلتا ہے. اس طرح ان لونڈے لپاڑوں کو نہیں پتا کہ دنیا میں کیسے معاملات چلتے ہیں. جی پاکستان یہ کر دیتا, وہ کر دیتا. کیا کر دیتا بھائی, کچھ بھی نہیں کر سکتے. آپ کا بڑا کہتا تھا نا میں خودکشی کر لوں گا, IMF نہیں جاؤں گا, تو گیا نا وہ بھی. آج وہ اوپر بیٹھا ہوتا, اس نے بھی اسی قسم کا بیان ہی جاری کرنا تھا. ہاں اپوزیشن میں رہ کے آپ بے شک اسرائیل کو گالیاں بھی دیں, بہت آسان کام ہے, کیونکہ اس کی کوئی ورتھ نہیں ہوتی ہے باہر. باہر ورتھ یہ ہے کہ پاکستان کی گورنمنٹ یا ISPR کیا سٹیٹمنٹ دے رہا ہے, سیدھا گیچی مروڑ دیتے ہیں. یہ نہ سمجھے کہ ہمارے جو حکمران ہے یا ہماری فوج جو ہے یا ہمارے اپوزیشن میں جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں یہ کوئی اسرائیل کے ایجنٹ ہے, نہیں. یا کوئی بزدل ہے, ہوں گے بھی, لیکن پھر بھی دنیا کی نارمز اس طرح نہیں ہوتی ہیں. اسرائیل نے ابھی تک باقاعدہ ذمہ داری قبول نہیں کی. اگر وہ قبول نہیں کر رہا تو دنیا میں آپ اس طریقے سے نہیں کسی کے اوپر الزام لگا سکتے, ادروائز پرابلمز کھڑی ہو جاتی ہیں. ہاں اسرائیل کہتا نا ہم نے مروایا ہے, تو پھر پاکستان نے بائی نیم اس کی مذمت کرنی تھی. باقی چیزوں میں بھی تو کر رہا ہے نا, فلسطین کے حوالے سے بھی آواز اٹھا رہا ہے, تسلیم نہیں کیا ہوا, پاسپورٹ کے اوپر لکھا ہوا ہے. لیکن دنیا میں آپ نے قانوناً معاملات کو لے کے چلنا ہوتا ہے. اس میں کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں. جب اس ہارڈ سیٹ پہ آپ بیٹھتے ہیں نا پھر آپ کو اندازہ ہوتا ہے. دھمکیاں لگانے سے کچھ بھی نہیں ہوتا. پاکستان اتنا ہی رسپانس کر سکتا تھا. پھر یہ آئے دن لوگ ان کو ٹیکس دلواتے رہتے ہیں جی پاکستان ایک نیوکلیئر سٹیٹ ہے, تو یہ کیا کرے, مطلب وہاں پہ ایٹم بم پھینک دے جا کے. اس سے کیا نکالنا چاہتے ہو؟ ایٹم بم سے جنگ جیتی جاتی ہے بھائی. جنگ جیتنے کے لیے پہلی چیز جو ہے نا ایمان کے بعد وہ اکانومی ہے. ہمارے پاس اتنا پیسہ نہیں کہ ہم 1 مہینے کے لیے انڈیا کے بارڈر پہ فوج لگا سکیں. اور آپ کہہ رہے ہیں اتنا بڑا پنگا لے لیں. نہیں میرے بھائی, چند لاکھ لوگوں کے پیچھے 25 کروڑ مسلم عوام کو نہیں قتل کروایا جا سکتا. دنیا میں اس طریقے سے معاملات کو نہیں لے کے چلا جاتا. اور یہ کہانیاں آپ کو کرواتے رہے ہیں, جس طرح وہ پنجابی فلموں میں سلطان رائی جو ہے بیلچے کے اوپر گولیاں روکتا تھا نا, بس اس قسم کی کہانیاں انہوں نے آپ کو کروائی ہوئی ہیں. کدھر ہے جی افغانستان؟ 3 سال ہو گئے ہیں نا خلافت راشدہ کو قائم ہوئے ہوئے. کوئی بیان فلسطین کے حق میں, کوئی اسرائیل کی مذمت. آپ نے تو ہمیں بتایا تھا ایک بار حکومت آ جائے تو 2 برگیڈ نکلنی ہے, ایک جائے گی کشمیر فتح کرنے, ایک فلسطین, اور نہ سوئے ہوئے. اور 3 سال بعد میں کہہ سکتا نا کہ کہانی ہے ساری. او بھائی وہ کوئی اسلامک ریولیوشن نہیں تھی, وہ ایک پشتون موومنٹ تھی, انہوں نے ملک حاصل کر لیا, دیٹس آل. دنیا میں اس طرح نہیں رہا جاتا. انہیں بھی پتا ہے کہ ہم امریکہ سے نہیں جیت سکتے. امریکہ جنگ ہارا ہے افغانستان میں, افغانستان نہیں جنگ جیتا, لاکھوں لوگ شہید ہوئے ہیں. امریکہ جنگ ہارا ہے اکانومی کی وجہ سے, ٹریلینز آف ڈالرز کا نقصان ہو گیا. ابھی بھی ان کے پاس اکانومی مضبوط ہوتی نا, اگر انہوں نے نہیں اٹھنا تھا. 20 سال تو دیکھیں نا, آپ کو تو کہتے تھے 20 ہفتے لگیں گے ہم فتح کر لیں گے, 20 سال بیٹھے رہے ہیں یہاں. کیوں؟ ایئر فورس ان کی بہت مضبوط ہے. ایئر فورس نے بڑا ڈفرنس ڈال دیا ہے. پاکستان کی فوج نمبر 1 فوج ہے, اگر دنیا سے ایئر فورس ختم ہو جائے. مسئلہ یہی ہے. وہاں پہ بھی اوپر سے آگے پوری کارپٹ بمنگ کرتے تھے, یہ تورا بورا میں جا کے چھپے رہے. اور تورا بورا بھی کوئی اجمیر شریف والوں نے یا بغداد شریف والوں نے نہیں بنایا ہوا, یہ امریکہ نے غار بنا کے دیے تھے رشیا کے خلاف لڑنے کے لیے افغانیوں کو.